वेलकम टू अवामी टाइम्स। हाँ, आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस दर्ज वायद किया है आपके इस बारे में। आज जो ऑल इंडिया इमाम्स काउंसिल की तरफ से ये प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई गई है, इसका दो मकसद है। एक तो यूपी के अंदर जो योगी हुकूमत ने एक जुल्म करके ज़बरदस्ती ATS के ज़रिए से मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब को उठाया है, हम उसकी मुखालफत कर रहे हैं, निंदा करते हैं, मजम्मत करते हैं और हम हुकूमत से और अदालत से मुतालबा करते हैं कि मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब को फौरी तौर पर रिहा किया जाए, क्योंकि उनके ऊपर जो भी इल्ज़ामात लगाए गए हैं वो सरासर बेबुनियाद है और ज़बरदस्ती उनको जेल के अंदर डाला गया, रिमांड के अंदर डाला गया है और पूरी कम्युनिटी उससे नाराज़ है। और इसकी अगर आवाज़ निकलेगी और मुल्क में पहुंचेगी तो फिर रोड पर संभालने वाला कोई भी नहीं मिलेगा। और दूसरा इल्ज़ाम उनके ऊपर दो लगाए गए हैं, एक तो मज़हब ज़बरदस्ती तब्दील करा रहे हैं और दूसरा ये कि उनके पास ये मज़हब तब्दील कराने के लिए फ़ंडिंग बाहर से आ रही है और ये दोनों भी इल्ज़ामात बिल्कुल सरासर बेबुनियाद है, कोई भी सबूत उनके पास नहीं है। जहाँ तक फ़ंडिंग की बात है तो फ़ंडिंग तो सबको हो रही है, सबके अकाउंट में पैसे आते जाते रहते हैं, लेकिन फ़ंडिंग को गलत इस्तेमाल करना ये असल में जुर्म है। अगर उन्होंने कहीं पर भी इस पैसे को गलत, मुल्क के ख़िलाफ़, दस्तूर के ख़िलाफ़, कानून के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया हो तो वो दिखाना चाहिए हुकूमत को, या जिन लोगों ने उठाया है उनको दिखाना चाहिए। और जब ऐसा कुछ भी नहीं है तो उसके बावजूद उनको गिरफ़्तार करना, वो भी रिमांड में अंदर भेज देना, ये सरासर नाइंसाफ़ी और जुल्म है और हमारे मुल्क के मुस्तक़बिल के लिए अच्छा नहीं है। इसलिए हम उसकी मुखालफत कर रहे हैं और रिहाई का मुतालबा करते हैं। अभी रिमांड में लिए हुए हैं तो अभी तक का कुछ उनको सबूत नहीं मिला कि रिमांड से हटाए होंगे? नहीं, कोई सबूत नहीं मिला है। और दूसरा एक मुद्दा आसाम का है और आसाम का मुद्दा जो है बहुत दिनों से चल रहा है, लेकिन अभी जब से बीजेपी हुकूमत बनी है आसाम के अंदर, तब से उसके अंदर बहुत ज़्यादा एक उबाल आ गया है। उबाल का मतलब है कि जुल्म का एक सैलाब बह रहा है और जब ये लोग चाहते हैं, जिसको चाहते उठाते हैं, जिसका चाहते हैं घर तोड़ देते हैं और जिसके ऊपर चाहते हैं जुल्म करते हैं। अभी 800 से ज़्यादा घर तोड़ दिया है और 2 मोहल्ले को पूरा खाली करा दिया है और सब लोगों को बेघर रोड के ऊपर ला दिया है और उन लोगों के पास खाने पीने का कोई इंतज़ाम नहीं है। 50 साल से वो लोग, 5 साल अगर एक मुल्क के अंदर एक नागरिक रहता है कहीं का है तो उसको शहरियत दी जाती है हमारे मुल्क के कानून के हिसाब से। 50 साल से जो लोग रहते हैं उनको अभी तक शहरियत नहीं मिली, ये कहाँ का इंसाफ है? और अगर वो लोग ऐसे रह रहे हैं तो उनको घर को तोड़ दिया जाएगा, उनके साथ जानवरों जैसा सलूक किया जाएगा, ये कौन सा कानून है? ये कहाँ का इंसाफ है? तो उनके जो घरों को तोड़ दिए गए हैं, इतना ही नहीं बल्कि जब वो घर तोड़ने के बाद और अपने बीवी बच्चों को पनाह देने के लिए पीसफुल प्रोटेस्ट कर रहे थे तो उनके ऊपर गोलियां चलाई गई है। और एक मीडिया वाले फोटो जो वीडियो जो वायरल हुआ है, आप देखिए, उसके अंदर एक फ़ोटो कैमरा लेकर के उसके ऊपर जाके एक सीना के ऊपर कूद करके मार रहा है उसको। ये कैसी दरिंदगी है? इंसानियत के सरासर ख़िलाफ़ ये सोच है। हम इसकी मुखालफत कर रहे हैं और हुकूमत से और अदालत से मुतालबा करते हैं कि उन लोगों को फौरी तौर पर फिर से आबाद किया जाए और हुकूमत के ज़रिए से आबाद किया जाए और जो मुतासरीन हैं उनको माकूल मुआवजा दिया जाए और जो लोग जुल्म किए हैं उन लोगों को फौरी तौर पर सज़ा देना चाहिए। जो भी वो पुलिस का आदमी हो, चाहे संघ का आदमी हो, चाहे किसी का भी आदमी हो या आम शहरी हो, उसको फौरी तौर पर सज़ा मिलनी चाहिए जो इस तरह की गुंडागर्दी कर रहे हैं पूरे मुल्क के अंदर। नहीं तो मुल्क के अंदर अमन व सुकून बरकरार नहीं रह सकता है। ऑल इंडिया इमाम्स काउंसिल ने 2 दिन पहले एहतजाज का ऐलान किया था अगर रिहाई नहीं करेंगे तो, और रिहा नहीं किया गया है, इसलिए ऑल इंडिया इमाम्स काउंसिल कल से ही पूरे मुल्क के अंदर एहतजाज कर रही है। और अगर इसको नहीं रिहा नहीं किया गया और आसाम के अंदर जुल्म को नहीं रोका गया तो ये एहतजाज जारी रहेगा जब तक जारी रहेगा जब तक ये उनको इंसाफ नहीं मिल जाता, आसाम के लोगों को इंसाफ नहीं मिल जाता और मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब को रिहाई नहीं की जाती है। और मौलाना उमर गौतम साहब और मुफ्ती जहांगीर साहब को जो इससे पहले गिरफ्तार किया गया है, उन लोगों को भी जब तक रिहाई नहीं मिलती तब तक ये चलता रहेगा। जैसे हिंदुस्तान के जो पूरे देश में जैसे ऑल इंडिया इमाम काउंसिल कहाँ चाहते हैं? ऑल इंडिया इमाम्स काउंसिल इस वक्त इस मुल्क के 18 रियासतों के अंदर काम कर रही है और बाकी रियासतों के अंदर भी हमारे मेंबर्स हैं, लेकिन वहाँ पर अभी मुनज़्ज़म तौर पर काम नहीं है। लेकिन बड़ी बड़ी जितनी भी रियासतें हैं हर जगह ऑल इंडिया इमाम्स काउंसिल काम कर रही है। मेरा नाम हनीफ़ अहरार कासमी है, मैं ऑल इंडिया इमाम्स काउंसिल का नेशनल जनरल सेक्रेटरी हूँ। और ये हमारे साथ में मौलाना मुफ्ती वहीदुज़्ज़मा साहब है, ऑल इंडिया इमाम्स काउंसिल महाराष्ट्र के जनरल सेक्रेटरी हैं। और ये हमारे मौलाना इरफान दौलत नदवी साहब मालेगांव से हैं और ऑल इंडिया इमाम्स काउंसिल महाराष्ट्र के प्रेसिडेंट हैं। आप में कुछ कहना चाहेंगे? जी क्या ये देती हूँ, चलेगा।
کہ ہم لوگ یہ جو کوشش کر رہے ہیں یہ ہم لوگ ملک میں کس طریقے سے امن و شانتی قائم ہو اس کے لیے یہ سب کوششیں ہماری ہو رہی ہیں۔ مولانا کلیم صدیقی صاحب جو ملک کی ایک بہت بڑی شخصیت ہے، مسلمانوں کا ایک بہت بڑا فیس ہے، بہت بڑا چہرہ ہے اور انتہائی امن پسند انسان ہے، ان کا اس طریقے سے اریسٹ کیا جانا اس کا مطلب یہ ہے کہ اس پورے ملک میں کوئی بھی سیف نہیں ہے۔ اس ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے، ممبر آف پارلیمنٹ اس کے گھر پر جو تو لوگ جاتے ہیں، توڑ پھوڑ کرتے ہیں۔ اس ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے، کیا گنڈا راج ملک میں چل رہا ہے۔ یہ تمام چیزوں کو بند کرنے کے لیے ایک امن و شانتی ملک کے اندر قائم ہو، اس کے لیے آل انڈیا امامز کونسل کام کر رہی ہے اور اسی سلسلے میں ہم لوگ پورے ملک میں احتجاج بھی کر رہے ہیں کہ مولانا کلیم صدیقی صاحب لاکھوں دلوں کی دھڑکن ہیں، لاکھوں لوگ ان کے فالوورس ہیں، ان کو چاہنے والے ہیں، ان کے جذبات کو ٹھیس پہنچ رہی ہیں۔ اگر بہت زیادہ دن تک کے مولانا کو اگر جیل میں رکھا گیا بے بنیاد الزامات لگا کر کے، ملک کے حالات بگڑ سکتے ہیں۔ ہم نہیں چاہتے ہیں کہ ملک کے حالات بگڑے، اس لیے جو ہے جلد از جلد مولانا کو رہا کیا جائے، یہ ہمارا مطالبہ اور اسی لیے آج کی پریس کانفرنس بلائی گئی جائے تو آرٹیکل 25 جو ہے یہ ہر ایک شخص کو اجازت دیتا ہے کہ وہ اپنا خود کا مذہب کا پرچار کرے، اور مولانا کلیم صدیقی صاحب وہی کام کر رہے تھے۔ ان کو کیا کیا جا رہا ہے، ٹارگیٹنگ آف مسلم کہتے ہوئے مسلم علماء کو نشانہ بناتے ہوئے، جیسے پہلے جو ہے مولانا کلیم ڈاکٹر عمر گوتم کو نشانہ بنایا گیا، پھر جو ہے مفتی جہانگیر کو، اسی طرح آج مولانا کلیم صدیقی صاحب کو، یہ 1 بائی 1 کر کے جو مسلمانوں کے جو صف اول کے جو لیڈرز ہیں ان کو اٹھایا جا رہا ہے۔ اب ہو کیا رہا ہے، جو عوام کے اندر جو آسام ایک نارتھ ایسٹ کا ایک علاقہ ہے جہاں درنگ ڈسٹرکٹ ہے، درنگ ڈسٹرکٹ کے 2 ولیج کو پورا صاف کر دیا گیا، پورا ختم کر دیا گیا، اور انہیں جو ہے آج یہ برہم پتر ندی کے کنارے پر رہنے کے لیے مجبور کر دیا گیا، جہاں 4500 سے زیادہ پیپلز ہیں، عوام ہیں، لوگ ہیں، اور 800 سے زیادہ گھر ہیں، اور 4 مذہبی عبادت خانوں کو بھی توڑ دیا گیا۔ 4 مذہبی عبادت خانوں میں سے 3 مسجد ہے، 1 مندر ہے۔ 3 مسجدوں کے بارے میں کسی کا کوئی بھی کچھ بھی کہنا نہیں ہے، لیکن ایک مندر جو توڑی گئی اس کے بارے میں چیف منسٹر آف آسام ہیمنت بسوا شرما یہ کہتے ہیں کہ ہم مسجد کو دوبارہ بہترین طریقے سے تعمیر کریں گے۔ تو یہ سوال ہے کہ آپ مسجد کو ایک نظر سے کیوں دیکھ رہے، مندر کو دوسری نظر سے کیوں دیکھ رہے؟ کیا کہنا چاہیں گے کہ مسلم کو ٹارگیٹ کیا جا رہا ہے؟ کل کوئی اور تھے، آج کوئی اور ہے، آج یہ صدیقی ٹارگیٹنگ جو ہے یہ صرف مسلم نہیں ہے، بلکہ ٹارگیٹ ہر اس شخص کو کیا جا رہا ہے جو RSS کے خلاف بول رہا ہے۔ آپ دیکھیں گے RSS کے خلاف بولنے کے لیے ابھی چند دن پہلے جو ہے ایک فدر کا جیل کے اندر ہی موت ہو گئی۔ اس کے بعد آپ اگر دیکھیں گے گجرات کے اندر دیکھیں گے جس شخص نے اس وقت کے ہوم منسٹر جو ہوم منسٹر ہے سینٹرل کے اندر، ان کو جس شخص نے گرفتار کیا تھا، جن کے خلاف گواہ دیا تھا، مودی کے خلاف گواہ دیا تھا جس شخص نے، اس شخص کو آج ایک بے بنیاد الزام کے اوپر کیا کر دے سالوں سے اس کو جیل پہ ڈال دیا گیا۔ آج وہ کہتا ہے I have truth and no power, you have power and no truth۔ ایک اس کا بالکل آپ دیکھیں گے تو دیکھ سکتے ہیں نیٹ پہ۔ تو یہ کیا ہے، صرف مسلم نہیں ہے بلکہ ہر اس شخص کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے جو RSS کے خلاف ہے۔ اس میں خاص طور پر مسلمانوں کو ہی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، مسلم سکولرز، مسلم علماء کو ہی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ یہ ایک بڑا مدعا ہے۔ ہم چاہتے ہیں سرکار سے، عدالت سے چاہتے ہیں کہ انصاف کو بالائے طاق رکھے، انصاف کا فروغ دے، اور انصاف کو جو ہے جس طریقے سے ملک کا قانون ہے اسی قانون کے حساب سے انصاف کو لاگو کرے، اپنے خود کے قانون کے حساب سے، خود کے زبان کے حساب سے انصاف کو لاگو نہ کرے۔ یہ ہمارا کہنا ہے۔ یہ سوال پوچھتا ہوں، آل انڈیا امام کونسل کی جانب سے جیسے ابھی 7 اکتوبر کو مسجد اور مندر جو کھولے جا رہے ہیں، اس کے مادھیم سے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ جیسے مسجدیں کھل رہی ہیں تو آل انڈیا امام کونسل ہے، آپ امام کونسل کی وجہ سے کچھ میسج دیں گے اس بارے میں کہ کس طرح سے کووڈ-19 کو لے کر کے آل انڈیا امامز کونسل یہی کہ آل انڈیا امامز کونسل یہی کہے گی کہ 7 اکتوبر سے جو پورے مسجد مندر کو کھولے جا رہے ہیں تو وہ بالکل جس طرح حکومت کا جو گائیڈ لائن ہے اسی گائیڈ لائن کے مطابق چلے، اور اسی گائیڈ لائن کے مطابق نماز وغیرہ ادا کرے۔ جو بھی حکومت کے گائیڈ لائنس آئیں گے، جو بھی گائیڈ لائنس ہے وہ مسلح وغیرہ جو بھی گائیڈ لائنس ہے وہ گائیڈ لائنس کے حساب سے چلے،
اور اس میں کسی بھی طرح کے ملک کے قانون کو کسی بھی طرح کے قانون کی خلاف ورزی نہ کرے. یہ ہمارا عوام سے اور مسجد والوں سے، مسجد کا ائمہ کرام سے بھی ہماری اپیل وہی ہے کہ کسی بھی اعتبار سے ملک کے قانون کا خلاف نہ ہو جائے.